याद रखना, पैगंबर करीम के सहाबा और आले बैत में प्यार था, मोहब्बत थी, ताल्लुक था, यगांगत थी, अकीदत थी, एक दूसरे का एहतराम और इकराम था, इनमें नफरतें नहीं थी। और ये बात याद रखें, इनमें मोहब्बतों को, इनमें प्यार को, इनमें ताल्लुक को रब्बे करीम ने अपने कुरान करीम में बयान फरमाया। चौथा पारा, दूसरा सफा, सूरत नंबर 3, सूरत आले इमरान, आयत नंबर 105, 106, 107। आप खोलिए चौथे पारे का दूसरा सफा। रब्बे करीम एक वाकया के बारे में इरशाद फरमाते हैं, फरमाया वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदाअन फअल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फअस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना। वाकया ये हुआ था, हुज़ूर पाक के आने से पहले मदीना तैयबा में आपस में दो कबीलों की जंग लड़ी थी। 120 साल तक उस जंग के असरात चले थे। बाप दादे, लक्कड़ दादे, शक्कर दादों तक निस्बतें और पुश्तें एक दूसरे से लड़ती चली आ रही थी। हुआ यह था, एक बिल्ली वाला एक कुत्ते वाला चल रहा है, बिल्ली ने कुत्ते को, कुत्ते ने बिल्ली को कोई काटने की तरतीब रखी। उनमें से कोई एक मरा, जो मरा दूसरे ने उस बंदे को मार दिया। ये लड़ाई चली, 120 साल तक चली। इसे जंगे बुआस कहते हैं। और कुछ नहीं तो उर्दू तफसीर उठा लो, अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी रहमहुल्लाह की फवायद उस्मानी, तफसीर उस्मानी देख लेना। वो फरमाते हैं जब ये इतनी जंग चली, अल्लाह के रसूल जब हिजरत करके तशरीफ लाए तो उस जंगों में जो काफिले चले थे उनमें एक कबीला औस भी था, एक कबीला खजरज भी था। इन दोनों कबीलों पर रब ने रहमत की, बरकत की, अल्लाह ने करम किया। इन कबीलों को रब ने मुसलमान होकर पैगंबर का सहाबी बना दिया। और जब ये सहाबा बन गए, सहाबा इनके नाम के साथ ये ओहदा लग गया। अब जो कुफ्फार थे, मसलन यहूदी थे, ईसाई थे, मुशरिक थे, मजूसी थे, जो मुखालिफ थे, उन्होंने देखा अब तो ये मुसलमान एक हो गए हैं, प्यार आ गया, मोहब्बत आ गई, ताल्लुक आ गया, अकीदत आ गई, यगांगत आ गई, एहतराम, इकराम और इनहक के मसले चल पड़े। अब इनमें इख्तलाफ डाले, इनमें कोई फड्डा डाले, उन्हें और तो कुछ न सूझी। एक अंधा था, कैस इब्न शमास उसका नाम था, आंखों से अंधा, दिल से भी अंधा, दिमाग से भी अंधा, लेकिन जबान को तलवार से तेज चलाना जानता था। जबान को किसी की लड़ाई, फसाद, किसी का धंधा कराने में, नफरतें कराने में, इजहार नफरीन में ये माहिर और स्पेशलिस्ट था। इसने लोगों की लड़ाइयों में स्पेशलिस्ट होने के कोर्स किया हुआ था। ये बेईमान ने सोचा मैं मोहम्मद करीम अलैहि तहियत व तस्लीम के सहाबा को आपस में लड़ा दूं, ताकि ये आपस में लड़ेंगे, खाना जंगी होगी, इनका साथ देने वाला कोई नहीं होगा। हम पहले की तरह मदीना पे हुकूमत करेंगे, पहले की तरह मदीना पे हमारी चौधराहट होगी, पहले की तरह मदीना मुनव्वरा में हमारा राज होगा। ये अंधे ने कहा अपने लोगों को कि मुझे वहां ले जाना जहां नौजवान, नौखेज बच्चे हो, बड़ी उम्र के बंदे ना हो, नौजवान हो, औस के भी, खजरत के भी, दोनों कबीलों के हो, मुझे ले जाना। मौके की तलाश में, वक्त की तलाश में था। एक वक्त आया, इसे बताया गया, भागम भाग ये बंदा किसी तरीके से वहां पहुंचा। पैगंबर करीम के नाए नौखेज सहाबा, नौजवान बच्चों को कहा किसका बेटा? कजी फला का। तेरा बाप किसका बेटा? कजी फला का। तू किसका? जी फला का। तेरा अब्बा किसका? अजी फला का। अच्छा तुम औसी हो? जी जी हम औसी हैं। वो खजरजी है? जी हाँ वो हमारे भाई खजरजी है। पैगंबर के सहाबा से लफ्ज सुना, ये उन नौजवानों को कहता है और भाई क्यों कहते हो, एहतराम का जुमला क्यों कहते हो? उन्होंने कहा क्यों ना कहे, हमारा कलमा गो भाई है। कहा जुम्मा जुम्मा 8 दिन हुए हैं, आज तेरा भाई बन गया है। तुझे नहीं पता तेरे दादे को इसके परदादे ने लेने के लिए यूं वार किया था, तेरी अम्मा को गालियां दी थी, तेरी दादी को यूं कहा था, तेरी नानी को यूं कहा था, तुम्हारे ऊपर यूं एतराज किया था, यूं ऑब्जेक्शन किया था। जुम्मा जुम्मा 8 दिन में तुम भाई बन गए हो। इतने साल तुम्हारी तारीख है, इतने साल तुम्हारा किरदार है, इतने साल तुम्हारा खानदान लड़ा है, बिरादरी लड़ी है, कौम लड़ी है, कबीला लड़ा है। तुम्हारे मामलात तुम्हारे सामने नहीं है और अपने बाप की
سرخ رنگ کو بھول جاؤ گے جو ان لوگوں نے تمہارے باپ کو قتل میں کیوں کیا تھا. اس طرح عصبیت, اس طرح لسانیت, اس طرح قومیت, اس طرح علاقائیت, اس طرح تعصب کو بھرا, ضد کو بھرا, فساد کو بھرا, لڑائی کو بھرا. قریب تھا لڑائی پڑ جاتی, قریب تھا تلواریں کھل جاتی, قریب تھا یہ جنگ چھڑ جاتی. جبرائیل امین کو اللہ نے فرمایا آسمان سے اتر, میرے پاک پیغمبر کے پاس پہنچ, انہیں جا کر یہ وحی اتار دے تاکہ وہ پہنچے اور اس معاملے کو رفع دفع فرمائے, اس معاملے کو ٹھنڈا فرمائے. رسالت امام علیہ السلام اس چوک پر پہنچے ہیں, وہاں پر یہ گفتگو کر رہا تھا. اللہ کے رسول کے پہنچنے کی آہٹ کا انتظار تھا. پیغمبر کے صحابہ پروانہ وار رسول اللہ کی خدمت میں جمع ہو گئے. حضور پاک کے سامنے عزت, احترام, تقریب اور حضور پاک علیہ السلام کے تعلق کو بجا لانے لگے. رسالت میں آپ نے فرمایا آنا بین اظہرکم, ابھی میں تم میں ہوں, عصبیت کی باتیں کیوں سن رہا, ابھی میں تم میں موجود ہوں, لڑائی کی باتیں کیوں سن رہا, ابھی میں تم میں موجود ہوں, فساد کی باتیں کیوں سن رہا. چھوڑو, جو ہو گیا سو ہو گیا. لیکن رب فرماتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا, اللہ کی رسی اللہ کا قرآن ہے, اللہ کی رسی اللہ کی کتاب ہے, اللہ کی رسی اللہ کی شریعت ہے, اللہ کی رسی اللہ کا دین ہے, اللہ کی رسی اللہ کا دیا ہوا مذہب, ایمان, احسان, ایقان, دین اسلام ہے. اسے مضبوطی سے پکڑو. وَلَا تَفَرَّقُوا, لڑائی نہ کرنا, فرقہ بازی نہ کرنا, آپس میں اختلاف نہ کرنا. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, اگر تمہیں کوئی بندہ کہے لڑائیاں ہوئی تھی, تمہیں کوئی کہے فساد ہوا تھا, تمہیں کوئی کہے آپس میں کھٹ پڑی تھی, جنگ ہوئی تھی, وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, اس جنگ کے بعد راضی نامہ ہو گیا, لڑائی کے بعد صلح ہو گئی, فساد کے بعد امن ہو گیا. یہ اللہ کی نعمت ہے. لڑائی کے بعد امن ہو جانا, جنگ کے بعد صلح ہو جانا, فساد کے بعد راضی نامہ ہونا اللہ کی نعمت ہے. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, اور اللہ کی نعمت اللہ نے تم پہ کی ہے. اے اوس کے نوجوانوں, اللہ نے تم پہ کی ہے. اے حضرت کے ساتھیوں, اللہ کی اس نعمت پر شکر ادا کرو. تمہارے باپ دادا ناواقفی میں لڑتے تھے, تمہارے پاس شریعت پہنچی, ان کے پاس شریعت نہیں تھی. تمہارے پاس دین پہنچا, ان کے پاس دین نہیں تھا. تمہارے پاس اسلام پہنچا, ان کے پاس اسلام نہیں تھا. تمہارے پاس قرآن پہنچا, ان کے پاس قرآن نہیں تھا. تمہارے پاس اللہ نے اپنا معروف پیغمبر بھیجا ہے, ان کے پاس نہیں تھا. اب لڑائی صلح میں بدلی, جنگ امن میں بدلا, فساد راضی نامے میں بدلا. تو اس اللہ کی نعمت کو کیوں چھوڑتے ہو؟ وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, اللہ کی نعمت کو یاد کرو. امن ٹھیک ہے, اذ کنتم اعداء, یا دشمنی ٹھیک تھی جب تم آپس میں دشمن تھے, لیکن کیا ہوا؟ رب نے مجھے بھیجا, قرآن اتارا, اسلام دیا, ایمان دیا اور دین دیا. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا, اللہ نے تمہیں بھائی بھائی بنا دیا. اللہ نے تمہیں بھائی بھائی بنا دیا. اس پر اللہ کا شکر کرو. جب یہ لفظ بولا پیغمبر علیہ السلام نے, آیت پڑھ کے سنائی, یہودیت کی سازش پر پانی پھر گیا. یہودیت کی سازش رائے گاں ہو گئی. جو ابھی لڑنے لگے تھے وہ بھائی چارے کا مظاہرہ کرنے لگے. جو فساد کے ارادے پر تھے وہ محبت میں آ گئے, تعلق میں آ گئے, پیار میں آ گئے, اور قرآن کریم کے احکام کے سائے تلے جمع ہو گئے. یہ ہے پیغمبر کے صحابہ, فوراً کہنا مانا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.